सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौजूद साफ़ी हज़रात, प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से आए तमाम दोस्तों, आपको सबको अस्सलाम वालेकुम। और जहाँ जहाँ मेरी आवाज़ जा रही है, सुनने वालों को, देखने वालों को मेरा सलाम। आपका बहुत शुक्रिया कि आप एक शॉर्ट नोटिस पे हमारी रिक्वेस्ट पे यहाँ पर आए हैं। आपको यहाँ पे आज ज़हमत देने की जो वजह है वो एक बहुत ही प्रिवेलिंग इशू, जो कि एक बहुत ही एक गंभीर मसला इख्तियार कर गया था। उस मसले को अल्हम्दुलिल्लाह पीएमडीसी ने, हमारी वजारत ने, पीएमडीसी ने, प्राइम मिनिस्टर हाउस ने मिलकर हमने उस मसले को अल्हम्दुलिल्लाह उसका परमानेंट सोल्यूशन निकाला है। आपको पता है कि पाकिस्तान में पिछले तकरीबन 8-9 माह से ज़ायद अरसे से हमारे जो फाटा के मर्ज जो इलाके हैं उनके स्टूडेंट्स का मसला चल रहा था कि वहाँ के लोगों के बच्चों के एडमिशन का मसला चल रहा था। और इसी तरह से बलूचिस्तान के जो बैकवर्ड इलाके हैं वहाँ के स्टूडेंट्स की एडमिशन का मसला चल रहा था। और पाकिस्तान में पीएमडीसी के कानून के मुताबिक किसी भी कॉलेज को, किसी भी यूनिवर्सिटी को उसकी जो एलोकेटेड सीट जो है ऑलरेडी, उससे एक सीट भी ज़्यादा दी नहीं जा सकती। ये कानून मसला था, उससे एक सीट भी उससे ज़्यादा दी नहीं जा सकती थी। अब इन बच्चों का मसला आया तो ये कई पिछले तक मैं बता रहा हूँ 9 महीनों से ये मसाइल चल रहे थे। तो पहली जब बात आई कि भाई इन बच्चों को एडमिशन देना है, तो पहली दफ़ा तो ये बिल्कुल मना हो गया कि नहीं भाई, इन बच्चों को एडमिशन नहीं दे सकते। इनके पास हमारे पास कोई कानून में जगह नहीं है कि हम इनको एडमिशन दे सकें। उसके बाद फिर ये हुआ कि कोई एक कोर्ट का भी ऑर्डर आया और कोई एक और ब्रेन स्टॉर्मिंग के बाद मिनिस्ट्री से, और फिर उसमें हमारे जो है वो एडवाइज़र साहब जो है वो भरत साहब वो भी इन्वॉल्व हुए। प्राइम मिनिस्टर हाउस जो है वो भी उन्होंने भी इंटरेस्ट लिया। उन्होंने पूछा प्राइम मिनिस्टर ने, तो उन्होंने ये हुई बात कि हम 190 स्टूडेंट्स को अकोमोडेट कर लेते हैं पूरे पाकिस्तान में 2-2, 4-4, 6-6 तमाम कॉलेजेस में सीट्स को एक्स्ट्रा देकर। और ये भी एक हमें अलग से जिन कॉलेजेस में उन्होंने जाना था उन कॉलेजेस के लिए अगर कहीं पे 5 एडमिशन होने तो हमें 5 सीटों के लिए अलग से उनको नोटिफाई करना पड़ता हमें, इसलिए उनकी तो फर्ज करें किसी के पास एलोकेटेड सीट 150 है तो 151 दाखिले नहीं दे सकते। तो वो जो 5 दाखिले हमने वहाँ पे करवाने, तो उसके लिए हमें अलग से नोटिफिकेशन, हर कॉलेज उसको 5-5, 7-7, 8-8 इस तरह से। उस पर भी फिर बात नहीं बनी, चूँकि जो डिमांड थी वो थी तकरीबन 333 स्टूडेंट की, और उसमें तकरीबन कोई 135 के करीब स्टूडेंट फिर भी रह रहे थे। इसमें तमाम पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले जो कि अवामी नुमाइंदे हैं वो एक ज़ुबान होकर इनकी बात कर रहे थे। प्राइम मिनिस्टर हाउस भी जो है वो, प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस पर जो है वो बहुत दिलचस्पी ली, उन्होंने बहुत इसके ऊपर कंसर्न शो किया। उन्होंने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो अपना जैसे कि फॉलोअप लिया। और फिर जिस दिन से मैं आया हूँ इस वजारत की जिम्मेदारी आई है, मैंने अपनी सी तमाम कोशिश की है कि भाई ये जो हमारे मुल्क के बच्चे हैं जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट से, फाटा के मर्ज डिस्ट्रिक्ट हैं, वहाँ पर जो है वो बहुत सारी अनप्लेजेंट और जो है अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स रहे हैं डेकेड्स की वजह से, जिसकी वजह से तालीम और वहाँ पे सोशल एक्टिविटीज़ और वहाँ की इकॉनमी और तमाम चीज़ें, एजुकेशन वहाँ पे तबाह बर्बाद रही है। जंग के से हालात रहे हैं। फिर उसके बाद बलूचिस्तान के जो इलाके हैं दूर दराज, वहाँ पर डेफिनेटली पाकिस्तान के दूसरे सूबों और इलाकों की तरह वहाँ पर वसाइल और वहाँ पर चीज़ें गवर्नमेंट की इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। तो इन बच्चों को भी कौमी धारे में लाने के लिए कोई ना कोई तरीक़ेकार अपनाया जाए। मैं बहुत ऑनर के साथ, बहुत शुक्रगुजारी के साथ मैं अपनी जो हमारी टीम है पीएमडीसी की, मैं उनको शाबाश देता हूँ। और मैं काउंसिल का मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ और उनको शाबाशी भी देता हूँ कि उन्होंने इस इंसानी मसले को एक नेशनल क्राइसिस के तौर पर ये उभर रहा था ये मसला। हमारे यहाँ देखें ना, जब मसाइल हो जाते हैं तो हम रिएक्ट करते हैं, बहुत कम ऐसा होता है कि हम जो है वो प्रियम्प्ट करें चीज़ों को। ये जो आपके सामने मैं बात कर रहा हूँ, ये हमने एक बहुत बड़े मसले को प्रियम्प्ट किया है, एक बहुत बड़े नेशनल क्राइसिस को
پریمپٹ کیا ہے کہ بھائی کل کو جو ہے وہ اور ڈیسپنڈنسیز، مایوسی اور تمام چیز ہوتی، تو ایڈیشنل سیکرٹری صاحب، ایڈیشنل میں کہہ رہا ہوں اسپیشل سیکرٹری صاحب، میری ٹیم وہاں پہ، پی ایم ڈی سی کے جو ہے وہ چیئرمین جو ہیں وہ، یہ ان کی پوری ٹیم اور ان کی کونسل کے تمام ممبران نے اس بات کو سمجھا، اور ہم نے جو ہے وہ الحمدللہ آج آپ کے سامنے میں، جبکہ یہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ 2 دن پہلے جاری ہو چکا ہے تاکہ بچوں کی پڑھائی کا اس میں جو ہے وہ حرج نہ ہو، یہ ہم نے الحمدللہ 333 طلبہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے سب کو ایکوموڈیٹ الحمدللہ ہم نے جو ایلیجبل تھے ان کو ہم نے ایکوموڈیٹ کر دیا. یہی ان کا مطالبہ تھا. ان کا مطالبہ 100% جو ہے منون مان لیا گیا ہے. اچھا، اس کا کرائیٹیریا کیا تھا؟ اس کا کرائیٹیریا یہ تھا کہ HEC ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے، اس نے ان کی کوالیفیکیشن کو طے کرنا تھا، انہوں نے ایگزامز کو، ان کے میرٹ کو طے کرنا تھا، اور 100% میرٹ پہ جو لوگ یہ طے ہوئے ہیں وہ HEC کی بنائی ہوئی لسٹ جو کہ 100% میرٹ پہ تھی، اس پر یہ تمام جو ہے وہ طلبہ و طالبات جو ہے وہ ایکوموڈیٹ الحمدللہ 333 لوگ پاکستان کے تمام کالجز میں یہ ایکوموڈیٹ ہو گئے، جو کہ ان کی دیری نہ، جو کہ منع ہو گئی تھی پہلے یہ بات، جس کو نہیں کر پا رہے تھے، پھر جب کر پا رہے تھے تو 190 کو کر پا رہے تھے. آج الحمدللہ میں آپ کے سامنے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے، ان تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہوئے، اور بڑی عاجزی کے ساتھ یہ عرض کر رہا ہوں کہ الحمدللہ ہم نے پاکستان کے مرج ڈسٹرکٹ جو کہ فاٹا، جو کہ بلوچستان کے دور دراز علاقوں کے بچوں کے مسائل کو، میڈیکل اور MBBS اور BDS کے داخلوں کے مسئلے کو الحمدللہ حل کر دیا، اور ایک نئے کرائسس کو جنم لینے سے پہلے الحمدللہ ہم نے اس کو حل کر دیا. نہ کہ صرف ہم نے یہ کیا ہے، بلکہ ہم نے آئندہ سالوں کے لیے بھی اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے الحمدللہ ہم نے اس کو ریزولو کر دیا. اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ جب اگلے سال ایڈمیشنز کی بات ہوگی تو پھر یہ تو ایک ون ٹائم ہے سارا. پھر ہم نے کیا ہے کہ ان کو بار نئے طلبہ و طالبات کو مسائل نہ ہوں، ہم نے بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے ایگزسٹنگ کالجز کو یہ کہا ہے کہ آپ اپنے کرائیٹیریا پورا کر کے، نارملی PMDC سیٹس بڑھاتی نہیں ہیں، آپ کو سالوں چکر لگانے پڑتے ہیں. ہم یہ خود آفر کر رہے ہیں کہ ہر کالج جو وہ اپنے صوبے میں ہم سے سیٹ بڑھوا لے، ہم سے سیٹیں بڑھوا لے، تاکہ یہ جو اگلے سال کے لوگ بچے ہوں گے وہ آپ اپنے ہی صوبوں میں اپنے بچوں کو اکوموڈیٹ کر سکیں. اپنے سٹینڈرڈ کو بڑھائیے، کرائیٹیریا کو بڑھائیے، اپنے کرائیٹیریا کو فلفل کریں. ہماری انسپیکشن ہوگی اور ہم جا کر آپ کو 50 سیٹیں، 20 سیٹیں، 50 سیٹیں، جہاں جو ضرورت ہے ہم اس کو بڑھا دیں گے، تاکہ آپ اگلے سال سے ان بچوں کو آپ اپنے ہی صوبے میں اس کو اکوموڈیٹ کر سکیں. تو یہ اگلے سالوں کا بھی مسئلہ الحمدللہ جو ہے وہ حل ہو گیا. پاکستان ایک ڈفرینٹ قسم کے کرائسس سے الحمدللہ جو ہے وہ بچ گیا ہے. اور یہ محرومیوں کی وجہ سے، چیزوں کی وجہ سے لوگ غلط رستے پہ جاتے ہیں اور جو ہے وہ نیگیٹو جاتے ہیں، ایک عجیب سا ایک ماحول کریٹ ہوتا. تو میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں، آپ سے شیئر کر رہا ہوں اس والی بات کو کہ اللہ نے ہم سے یہ والا کام کروایا. اور میں وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جو اس میں انٹرسٹ لیا. انہوں نے، آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اس کا فالو اپ لیا ہے، اس پہ کنسرن تھے، اس پہ انہوں نے